اگر غلط کام اور کوئی راستہ ہے تو میرے بھائیوں جہاں سے وہ غلط کام شروع ہوتا ہے، جہاں سے وہ ارادہ شروع ہوتا ہے وہ نفس سے شروع ہوتا ہے۔ سب سے پہلے آپ کے نفس میں یہ بات بنتی ہے، آپ کا نفس آپ کو ابھارتا ہے، آپ کا نفس آپ کو آمادہ کرتا ہے کہ تم چوری کرو، آپ کا نفس آپ کو یہ تیار کرتا ہے کہ تم زنا کرو۔ لیکن میرے بھائیوں اگر ہم نے اپنے نفس کو کنٹرول کر لیا، اگر ہم نے اپنے نفس کو بری خواہشات سے روک لیا، نفس کی غلامی سے آزادی پا لیے، نفس کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں، سورہ طور کی آیت پڑھ رہے ہیں، اِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ لَوَاقِعٌ، یقیناً تیرے رب کا عذاب ہونے والا ہے۔ جب یہ آیت پڑھی تو خشی آئی، بے ہوش ہو کر زمین میں گر گئے، بے ہوش ہو گئے میرے پیارے ساتھیوں، پھر زمین میں گر گئے اور بیمار پڑ گئے۔ لوگ حضرت عمر فاروق کی عیادت کرنے کے لیے آئے، لوگوں نے کہا عمر کیا حال ہے، کیوں ایسا ہو گیا؟ حضرت عمر کہتے ہیں اے لوگوں مجھے اس آیت نے آج یہاں تک پہنچا دیا ہے، مجھے اس آیت نے بیمار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي وقال النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل خواب غفلتوں میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلتوں میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ کیوں جوانی میں رب کو بھولا ہے تو کیوں جوانی میں رب کو بھولا ہے تو اور طاقت کے بلبوتے پھولا ہے تو جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا ایسے رونے رلانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے
ऐश व इशरत बढ़ाने से क्या फायदा था हुकूमत का फिरौन को भी नशा जुल्म पर जुल्म खल्कत पे करता रहा जब समंदर में डूबा तो कहने लगा जब समंदर में डूबा तो कहने लगा ऐसी हुकूमत के पाने से क्या फायदा। स्टेज पर जलवा फरोश उलमाए किराम, सामने बैठे हुए बुजुर्गों, दोस्तों और इस इजलास में शरीक होने वाली खवातीन हजरात, आज का जो मेरा मौजू है वह है मुहासबा नफ्स, यानी नफ्स का मुहासबा। हम अपनी जिंदगी को कैसे कामयाब बनाए तो इसका हिसाब व किताब। जैसे एक दुकानदार शाम के वक्त या रात में जब घर आता है तो हिसाब व किताब करता है कि कितना मुनाफा हुआ। कोई टैक्सी ड्राइवर दिन भर काम करके मेहनत करके जब घर आता है तो हिसाब व किताब करता है कि कितना फायदा हुआ। कोई टेलर जब कपड़ा सीता है तो हिसाब जोड़ता है कि हमारा दिन का कितना खर्चा है। तो उसी तरह इंसान को भी अपनी जिंदगी के बारे में मुहासबा करना चाहिए कि हम अपनी जिंदगी के लिए, आखिरत की जिंदगी के लिए क्या तैयारी कर रखी है। खुद का एक हिसाब होना चाहिए। इसीलिए मेरे भाइयों, अब्दुल्ला इब्ने उमर कहा करते थे, इदा अमसैत फला तंतज़िर सबाह, जब शाम हो जाए तो तुम लोग सुबह का इंतजार ना किया करो। वइज़ा अमसैत फला तंतज़िर सबाह, और वइज़ा अस्बहत फला तंतज़िर मसा, और जब सुबह हो जाए तो शाम का इंतजार ना किया करो। सुबह हुई, आपकी आंख खुली, आपको पूरी रात का हिसाब व किताब कर लेना है कि हमने रात में कितनी नेकियां की है, हमने रात में नेकियों के काम कितना किए हैं और कितने गुनाह के काम किए हैं। और जब शाम हो जाए तो फिर इंसान को हिसाब व किताब कर लेना चाहिए। यानी हो सकता है सुबह का सूरज आपने देखा, शाम का सूरज गुरूब होने से पहले पहले आपकी मौत हो गई, आप एक्सीडेंट से दुनिया से चल बसे, अल्लाह को प्यारे हो गए। मेरे प्यारे साथियों, इसी चीज का नाम तो नफ्स मुहासबा नफ्स है। इसी चीज का नाम तो अपनी जिंदगी का जायजा है कि हम अपनी जिंदगी के बारे में गौर करें कि हम सुबह से लेकर शाम तक कितनी नेकियां की है, हमने कितनी अच्छाई के काम किए, हमने कितने भलाई के काम किए हैं, हमने कितने गुनाह के काम किए हैं। ऐ लोगों, अगर हमने अपने नफ्स को कंट्रोल कर लिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, वो अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा। ऐ लोगों, जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डर जाए, अल्लाह के सामने खड़ा होने से डर जाए और अपने नफ्स को कंट्रोल कर ले। नफ्स अगर इंसान को उभारे कि तुम चोरी करो, नफ्स अगर इंसान को कहे कि तुम ज़िना करो, थोड़ी देर के लिए आप चलना शुरू कर दिए, वहां भी पहुंच गए, लेकिन आपका दिल में अचानक ख्याल आया, आपने नफ्स को कंट्रोल कर लिया, नफ्स की गुलामी से आप आजादी मिल गया, आपको अब आजाद हो गए और आपने अल्लाह का खौफ पैदा किया। इत्तक़िल्लाह, अल्लाह से डर गए और आपने चोरी नहीं किए, आपने ज़िना नहीं किया, आपने शराब नहीं पी, अपने नफ्स को अगर कंट्रोल कर लिए, अल्लाह ऐसे लोगों के बारे में फरमाता है, फ़इन्नल जन्नत हियल मावा। ऐ लोगों, जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डरते हो और पूरा अपने नफ्स को कंट्रोल करते हो बुरी चीजों से, बुरी ख्वाहिशात से, तो सुनो तुम्हारा ठिकाना फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, तो तुम्हारा ठिकाना जन्नत है। लेकिन कब है? अपने नफ्स को कंट्रोल करना है। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन नफ्स है। ये शैतान तो हमारा खुल्ला दुश्मन है, लेकिन इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन नफ्स है। इंसान जब कुछ करता है तो सबसे पहले जहन में बात बनती है, जहन में ख्याल आता है, इंसान का नफ्स उसको बहकाता है, इंसान का नफ्स उस चीज को करने पर उसको आमादा करता है। मेरे भाइयों, कोई अगर चोरी करने वाला चोरी करता है
बराबर भी अल्लाह का खौफ ना हो, फिर भी वो एहसास करता है कि मैं चोरी करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहली अगर गलत काम और कोई रास्ता है तो मेरे भाइयों जहां से वो गलत काम शुरू होता है, जहां से वो इरादा शुरू होता है, वो नफ्स से शुरू होता है। सबसे पहले आपके नफ्स में ये बात बनती है, आपका नफ्स आपको उभारता है, आपका नफ्स आपको आमादा करता है कि तुम चोरी करो, आपका नफ्स आपको ये तैयार करता है कि तुम ज़िना करो। लेकिन मेरे भाइयों अगर हमने अपने नफ्स को कंट्रोल कर लिया, अगर हमने अपने नफ्स को बुरी ख्वाहिशात से रोक लिया, नफ्स की गुलामी से आजादी पा लिए, नफ्स की गुलामी से हम आजाद हो गए। अल्लाह फरमाता है ऐ लोगों तुम्हारा ठिकाना जन्नत है। और हाँ सुनो, अगर आपको इत्मीनान हो गया, आपने मुहासबा कर लिया कि हमारी नेकियां ज्यादा है, हमारे गुनाह कम है, हमने अपने आप का हिसाब कर लिया, मेरे भाइयों अगर वो नफ्स मुतमइन्ना हो गए, अगर वो नफ्स इत्मीनान वाले हो गए तो अल्लाह फरमाता है ऐ इत्मीनान वाली रूह या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ऐ लोगों ऐ इत्मीनान वाली रूह, ऐ इत्मीनान वाले नफ्स, ऐ इत्मीनान वाले नफ्स इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया, अपने रब के पास लौट जा इस हाल में के राज़ियतम मर्ज़िया, तू भी अल्लाह से राजी और अल्लाह भी तुझसे खुश। और ऐ मेरे इत्मीनान वाले नफ्स फदखुली फी इबादी, और फिर मेरे बंदों में दाखिल हो जा, वदखुली जन्नती, और फिर मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। इत्मीनान वाली रूह से अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या कहता है कि मेरे बंदों में दाखिल हो जा और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। तो मेरे भाइयों नफ्स का मुहासबा, आप कुछ भी करते सबसे पहले नफ्स आपको उभारता है हम कर क्या रहे हैं, कहां जा रहे हैं, किस लाइन पे जा रहे हैं। अगर नफ्स आपको बुराई करने पर आमादा करता है, थोड़ी देर के लिए आप गरीब हैं लेकिन नफ्स कह रहा है कि आप चोरी कर लीजिए, मालदार हो जाएंगे। अगर आप इस नफ्स की गुलामी से आजादी पा गए, आपको छुटकारा मिल गया, तो आपका ठिकाना फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, जन्नत है। मेरे भाइयों हजरत उमर का मशहूर कौल ये, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहा करते थे ऐ लोगों तुम अपना हिसाब किताब कर लिया करो, इससे पहले कि भी तुम्हारा हिसाब किताब लिया जाए। यानी हजरत उमर का ये इशारा था कि लोगों कहीं ऐसा न हो कि खबर में तुम्हारा हिसाब किताब लिया जाए और तुम दुनिया में अपना हिसाब किताब न कर पाओ। इसलिए बेहतर है जब तक दुनिया में जिंदा रहो, जब तक तुम्हारी हयात बाकी रहे, तुम्हारी सांस चलती रहे, तुम समझ सको कि कौन रास्ता गलत है, कौन रास्ता बुराई का है, कौन रास्ता अच्छाई का है, समझ सको कि किसमें नेकी है, किसमें बुराई है। तुम अपना नफ्स का, तुम अपने नफ्स का हिसाब किताब कर लिया करो, इससे पहले कि तुम्हें बारगाह इलाही में खड़ा किया जाए और तुम्हें वहां हिसाब देना पड़े। मेरे भाइयों दुनिया में आप बहुत तरीके के एग्जाम देते हैं, बहुत तरीका आपको मार्क मिलता है, बहुत तरीका आपको रिजल्ट मिलता है, लेकिन उस दिन को याद करो जिस दिन आपको दो ही रिजल्ट दिया जाएगा, एक तो आपके बाएं हाथ में दिया जाएगा या फिर आपके बाएं हाथ में दिया जाएगा। अगर दाएं हाथ में मिल गए तो आप खुशी खुशी अपने परिवार के पास लौट आएंगे, वयनक़लिबु इला अहली मसरूरा, आप अपने खानदान की तरफ लौट आएंगे कि हमें आज अच्छा इनाम मिला है। लेकिन हाँ अगर आपको बुरा रिजल्ट मिले, आपके अगर बाएं हाथ में रिजल्ट मिले, पीठ पीछे नामा अमाल मिले, तो आप कहेंगे या लैतनी लम ऊत किताबिया, आप तमन्ना करेंगे काश कि आज मुझे मेरा रिजल्ट ना मिलता, मुझे मेरा परिणाम ना मिलता, मुझे मेरा हिसाब किताब ना मिलता, वलम अदरी मा हिसाबिया, और मैं जानता ही नहीं कि मेरा हिसाब क्या है, मेरा रिजल्ट क्या है। मेरे भाइयों कहीं ऐसा ना हो कि आप ये कहें या लैतहा लम ऊत, या लैतनी लम ऊत किताबिया। मेरे प्यारे साथियों या लैतहा कानतिल काज़िया, और आप ये तमन्ना करेंगे और कहेंगे या अल्लाह जो दुनिया में मौत आ गई, एक मर्तबा मर गए, हमारा बाप हमें कब्रिस्तान में रख किया गए, हमारी औलाद हमें रख किया गए, कुंबे कबीले रख किया गए, या अल्लाह वही मौत काफी हो जाती, वही मौत काम तमाम कर देती, हमें दोबारा जिंदा ना होना पड़ता, दोबारा हिसाब किताब ना होता। मेरे भाइयों अगर अच्छा रिजल्ट मिले, दाएं हाथ में नामा अमाल मिले, वयनक़लिबु इला अहलिही मसरूरा, तो आप अपने खानदान की तरफ खुशी खुशी लौट आएंगे। लेकिन अगर नामा अमाल उल्टे हाथों मिल जाए, पीठ पीछे मिल जाए, तो आप तमन्ना करेंगे और कहेंगे अल्लाह मेरा हिसाब मुझे ना मिलता,
میرا حساب ہی مجھے نہ ملتا، میں حساب و کتاب کے بارے میں جانتا ہی نہیں۔ میرے بھائیو، انسان اس دن کہے گا یقول الانسان یومئذ این المفر، انسان کہے گا نفسی نفسی کے عالم ہے، اور برے اس کا نامہ اعمال بھی دائیں ہاتھ سے نہیں بائیں ہاتھ سے دے دیا گیا ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، جنت نہیں۔ میرے بھائیو، اس دن کا عالم تو یہ بھی ہوگا، لوگ کہیں گے کہ کہاں ہے بھاگنے کی جگہ، کہاں ہے آرام کرنے کی جگہ؟ جواب ہے میرے بھائیو کلا لا وزر، کوئی قلعہ نہیں، کوئی جائے پناہ نہیں، بڑی بڑی بلڈنگیں توڑ دی جائیں گے، پہاڑ گرا دیے جائیں گے، سائے دار جگہ نہیں ہوں گے میرے بھائیو۔ ہاں لیکن دنیا میں اگر کچھ تیاری کر رکھی ہے تو اللہ رب العالمین آپ کو سائے کے نیچے جگہ دیں گے، لیکن شرط ہے کہ ہمیں اپنے آپ کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ حضرت عمر کا مشہور قول ہے کہ لوگوں اپنا حساب و کتاب کر لیا کرو، اس سے پہلے کہ بھی تمہارا حساب و کتاب لیا جائے۔ اچانک کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے پاس قبر میں منکر نکیر آئے اور سوال کرے من ربک، تمہارا رب کون ہے؟ میرے بھائیو، اچانک وہاں جواب دینا پڑے، اس لیے بہتر ہے جب تک زندہ ہے اپنا حساب و کتاب کر لیا کرے۔ 2023 ہمارے سامنے سے گزری، ہم نے اس میں کتنی نیکیوں کے کام کیے، کتنے بھلائی کے کام کیے۔ 2024 ہمارے سامنے ہے، ہم اس میں کتنی اور مزید محنت کریں گے۔ میرے بھائیو، ہر انسان کو اپنے نفس کا محاسبہ کر لینا چاہیے، ہر انسان کو اپنے نفس کا محاسبہ کر لینا چاہیے۔ سب سے بڑی پیشی ہونے والی ہے جس دن آپ کو بارگاہ الہی میں پیش کیا جائے گا، آپ کا نامہ اعمال پیش کیا جائے گا۔ میرے بھائیو، اور غور کیجئے کہ ہم اپنی زندگی میں کہاں تک کامیاب ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق اور حذیفہ رضی اللہ عنہ، حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں کی آپس میں ملاقات ہوتی ہے، ایک دوسرے کو سلام کرتا ہے، السلام علیکم ورحمت اللہ، جواب دیتا ہے وعلیکم السلام ورحمت اللہ۔ حضرت ابوبکر صدیق حنظلہ سے پوچھ رہے ہیں، حنظلہ بتاؤ تمہارا حال کیسا ہے؟ جیسے آپس میں کہیں اگر مٹبر ہو جائے، ملاقات ہو جائے تو ہم اور آپ پوچھتے ہیں کہ حالت کیسی، حال کیسے؟ حنظلہ کہتے ہیں ابوبکر صدیق کیا بتاؤ، حنظلہ تو منافق ہو گیا ہے۔ ابوبکر صدیق کہتے ہیں حنظلہ کیا بات ہے، یہ کیسی باتیں کر رہے ہو کہ حنظلہ منافق ہو گیا ہے؟ کہاں صحیح میں حنظلہ منافق ہو گیا ہے۔ اے ابوبکر صدیق، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں منافق ہو گیا ہوں کیونکہ میں جب نبی کی مجلس میں ہوتا ہوں تو اس وقت ہماری حالت خوش ہوتی ہے، اور جب میں نبی کی مجلس چھوڑ دیتا ہوں، جب میں اپنی بیوی کے پاس چلا جاتا ہوں، جب میں اپنے کنبے قبیلے کے پاس چلا جاتا ہوں، جب میں اپنے خاندان میں چلا جاتا ہوں، جب میں کاروبار میں لگ جاتا ہوں، جب میں بزنس کرنا شروع کر دیتا ہوں، جب میں تجارت کرنا شروع کر دیتا ہوں، تو وہاں میری کچھ حالت ہو جاتی ہے۔ یعنی نبی کی مجلس میں جنت ہمارے سامنے ہے، نبی کی مجلس میں جہنم سے پناہ مانگ رہے ہیں، نبی کی مجلس میں ہم جہنم سے ڈر رہے ہیں، عذاب قبر سے ڈر رہے ہیں، لیکن یہ حالت جب نبی کی مجلس میں نہیں ہوتے تو نہیں رہتی ہے۔ مان کے چلیے اس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں تو ہماری حالت کچھ اور ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ نمازی بن جائیں گے، روزے دار بن جائیں گے، سب اللہ کے راہ میں لٹا دیں گے، دین کے کام میں لگ جائیں گے، ہمیں ایسا لگ رہا ہے اور یہاں سے جب چلے جائیں گے تو کچھ حالت الگ ہو جاتی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق کہتے ہیں حنظلہ اللہ کی قسم میرا بھی یہی حال ہے، جب میں نبی کی مجلس میں ہوتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جنت میری آنکھوں کے سامنے۔ دونوں جناب محمد رسول اللہ کے پاس گئے اور کہا اللہ کے نبی ہم منافق ہو گئے، ہم لوگ منافق ہو گئے۔ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں ابوبکر صدیق یہ کیا بات کر رہے ہو کہ تم منافق ہو گئے؟ حضرت ابوبکر صدیق کہتے ہیں اللہ کے نبی ہم اس لیے منافق ہو گئے کیونکہ جب ہم آپ کی مجلس میں ہوتے تو ہماری کچھ حالت ہوتی ہے، ہمارے ایمان کی کچھ حالت ہوتی ہے، اور جب میں آپ کی مجلس چھوڑ دیتا ہوں تو کچھ اور حالت ہوتی ہے۔ تو اللہ کے نبی نے کہا ابوبکر ایسی بات نہیں ہے، حالات بدلتی ہے جگہ کے اعتبار سے، لیکن تم منافق نہیں ہوتے ہو، مرتد نہیں ہوتے ہو۔ میرے بھائیو، ابوبکر خوف خدا جن کے دل میں اللہ کا ڈر ہے، احساس ہے، لیکن کچھ دیر کے لیے احساس ہوتا ہے کہ جنت ہمارے سامنے نہیں، جہنم ہمارے سامنے نہیں ہے، عذاب قبر یاد نہیں ہے، تو تھوڑی دیر اگر احساس سے وہ غافل ہوتے ہیں تو یاد کر رہے ہیں کہ ہم منافق ہو گئے۔ مسلمانوں
ہم اپنے اندر جھانکیں ہمارے اندر کون سی کمیاں ہیں. کتنے ایسے مسلمان ہیں جو صبح سے لے کے شام تک اللہ کا ایک مرتبہ بھی نام نہیں لیا ہوگا, ایک مرتبہ ان کی زبان سے اللہ کا لفظ نہیں نکلا ہوگا, اللہ کا ذکر نہیں کیا ہوگا. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. اے لوگوں, دولت سے تمہیں سکون نہیں ملنے والا ہے, تمہیں مال سے چین نہیں ملنے والا ہے. اگر تمہارے دلوں کو قرار پہنچانے والی کوئی چیز ہے تو اللہ کا ذکر ہے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. تم اللہ کا ذکر کیا کرو, اللہ کی تسبیح بیان کیا کرو, اللہ کا نام لیا کرو, الحمدللہ پڑھا کرو, سبحان اللہ پڑھا کرو. میرے بھائیوں, اللہ کا ذکر کرنے سے ہمارے دلوں کو قرار آتا ہے. میرے بھائیوں, تھوڑی دیر کے لیے ابو بکر کے دل میں اگر یہ احساس ختم ہوتا ہے تو سوچنے لگتا ہے کہ ہم منافق ہو گئے. مسلمانوں, ذرا اس واقعے سے اور اس موضوع سے, اس تقریر سے احساس پیدا کر کے جائیے. ہماری زندگیاں بھری پڑی ہے, ہم نے اپنی زندگی میں اللہ کا نام نہیں لیا ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ. میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس نے میری سنت سے اعراض کیا, جس نے میری یاد سے اعراض کیا, جو میرے ذکر سے اعراض کیے, غفلت برتے, غافل ہوئے, میرے بھائیوں, دنیا میں اس کی سزا یہ ہے کہ ہم ان کی روزیوں میں تنگی کر دیتے ہیں, اور آخرت کی سزا یہ ہے کہ جب اس کو اٹھایا جائے قیامت کے دن تو اللہ رب العالمین اسے اندھا کر کے اٹھائے گا, یعنی اسے اندھا کر کے اٹھایا جائے گا. میرے بھائیوں, پتہ چلا ہمیشہ اللہ کا ذکر ہونا چاہیے, لیکن ہاں اگر آپ زبان سے بول نہیں پا رہے, جیسے آپ کھیت میں کام کر رہے ہیں, آپ مکئی میں کام کر رہے ہیں, کھیتی باڑی کر رہے ہیں, مکئی لگا رہے ہیں, دھان لگا رہے ہیں, ہر جگہ آپ اللہ اللہ نہیں کر سکتے ہیں, ہر جگہ سبحان اللہ نہیں کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کے دل میں احساس ہو تو میرے بھائیوں, علماء لکھتے ہیں کہ آپ کو ثواب مل جائے گا. میرے پیارے ساتھیوں, کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بھائیوں, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. میرے بھائیوں, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے مال کی وجہ سے آپ غافل ہو گئے, اولاد کی وجہ سے غافل ہو گئے, اور آپ کو ہلاکت ہونا پڑا, ہلاکت کے دہانے پر پہنچ گئے کیونکہ آپ نے اللہ کا ذکر نہیں کیا, اللہ کی یاد سے غافل ہو گئے. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. اگر ایسا آپ نے کیا تو جان لیجئے یہی لوگ خسارے اٹھانے والے میں سے ہو گئے, یہی لوگ خسارے اٹھانے والے میں سے ہو جائیں گے. تو میرے بھائیوں, تھوڑی دیر کے لیے ابو بکر کے دل سے احساس ختم ہوا, کیا سمجھ رہے ہیں کہ ہم منافق ہو گئے. یہاں اگر ہم جمعے پڑھ لیں, سال میں عیدین کی نماز پڑھ لے, پھر اپنے آپ کو بڑا مسلمان کہتے, کوئی اگر کفر کا فتویٰ لگا دے تو ہم اس کے اوپر تلوار سونٹ لیتے ہیں, ہماری تلوار چل جاتی ہے, اس کے اوپر تیر چل جاتا ہمارے اوپر. تو میرے بھائیوں, احساس پیدا کیجئے ہماری زندگی میں ہم نے آخرت کے لیے کیا تیاری کر رکھی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. اے ایمان والو, اللہ سے ڈرتے رہو, اور ہر انسان کو غور کرنا چاہیے کہ اس نے کل قیامت کے دن کے لیے کون سی تیاری کر رکھی ہے. ایک مسافر آدمی پٹنہ کا سفر کرتا ہے, مشکل سے 10-12 گھنٹہ کا سفر ہوگا, لیکن اس کا انتظام کر لیتا ہے. دلی کا سفر کرتا ہے, اس کا انتظام کر لیتا ہے, اور یہ تیاری کر لیتے ہیں. موبائل لیتے تو موبائل کے لیے بھی چارجر لے لیتے ہیں, کیونکہ موبائل کو چارجر کی ضرورت ہے. میرے بھائیوں, دنیا میں ہم تیاری کر لیتے لیکن آخرت کے لیے تیاری نہیں کر رہے. حالانکہ آخرت کی زندگی والآخرۃ خیر وابقیٰ, آخرت کی زندگی تو بہتر ہے اور زیادہ باقی رہنے والی ہے. یہ دنیا ہلاک ہو جائے گی, دنیا کی ساری چیزیں فنا ہو جائیں گے. میرے بھائیوں, موت کو اللہ پیدا کیا ہے, موت بھی فنا ہو جائیں گے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. انسان کے لیے یہ جو موت پیدا کی, زندگی پیدا کیے, اس لیے میرے بھائیوں کہ دیکھیں آسمانہ چاہیں کہ کون بہتر عمل کرتا ہے. میرے بھائیوں, دنیا فنا ہو جائے گی, اس دنیا کے پیچھے نہ پڑیے, آخرت کی تیاری کیجئے. میرے بھائیوں, اپنے اندر احساس پیدا کیجئے. اگر اچانک ہم ایکسیڈنٹ سے مر گئے, ہمارا انتقال ہو گیا, ہماری موت ہو گئی, تو ہمارے پاس کیا ہے؟ دنیا میں ایک باپ اپنی اولاد کے لیے تیاری کرتا ہے, اگر 80 روپے دن کماتا ہے, اگر 60 روپے خرچ
खर्च है, उनसे पूछा जाए ये 20 रुपया तुम क्या करोगे, वो जवाब देते कि मेरा बेटा खाएगा, आने वाली नस्ल खाएगी। अगर 100 रुपये कमाता है, 60 रुपये खर्च है, फिर वो जवाब देता है 20 रुपया मेरे लड़के खाएंगे और 20 रुपया मेरे लड़के के लड़के खाएंगे। मेरे भाइयों, दुनिया की तैयारी कर लेते लेकिन आखिरत की तैयारी नहीं कर रहे। इब्ने आदम कहता है मेरा माल मेरा माल। अल्लाह के नबी फरमाते हैं आए मेरे साहबा, माल तुम्हारा वो है जो तुमने पहन लिया, माल वो तुम्हारा जो तुमने खा लिया, माल तुम्हारा वो है जो तुमने अपने जिस्म में ओढ़ लिया, पोसीदा हो गया। माल तुम्हारा वो है जो अल्लाह के रास्ते में तुमने दे दिया, जो तुमने आगे के लिए तैयारी कर रखी हुई तुम्हारा है। उसके अलावा दुनिया में सारी चीजें पड़ी रह जाएंगी। एक बार जिंदा रहते हुए भी अपनी आंखों बंद कीजिए और एहसास कीजिए कि हम दुनिया की जिंदगी में नहीं है। मेरे भाइयों, यकीन जानिए कोई चीज आपकी नहीं है। इसलिए इंसान को गौर करना चाहिए कि हमने आखिरत के लिए कौन सी तैयारी कर रखी है और अपने नफ्स के बारे में सोचना चाहिए कि हमारा नफ्स हमें किस चीज पर उबारता है। मेरे भाइयों, इसीलिए अल्लाह फरमाता है वला उक़सिमु बिन नफ्सिल लव्वामा, अल्लाह कसम खा रहा है नफ्सिल लव्वामा की। नफ्सिल लव्वामा मलामत करने वाले नफ्स की कसम खा रहा है। ये नफ्स अगर मलामत करने वाले बन जाए, इंसान चोरी के अड्डे में है, इंसान ज़िना के अड्डे में है, इंसान शराब के अड्डे में है, नफ्स आपको ये उबारता है, मना करता है, मलामत करता है। आए फला तू चोरियों के अड्डे में क्यों है, तू शराबियों के अड्डे में क्यों है, तू ज़िनाकार के अड्डे में क्यों है, आए फला तू यहाँ बुराई करने पे क्यों आमादा है, आए फला तुम रास्तों में बैठ कर लोगों को गाली गलौज करने में क्यों बैठे हुए हैं। अगर ये नफ्स मलामत करने वाले बन गए, मेरे भाइयों, यही नफ्स आपको नेकियों के लिए भी उबारेंगे। हमने कुछ नेकियां किए, नफ्स आपको मलामत करेंगे और कहेंगे तुम मजीद और मेहनत करो, मजीद और नेकियां करो। मेरे प्यारे साथियों, इसीलिए इस नफ्स के बारे में अल्लाह कहता है वला उक़सिमु बिन नफ्सिल लव्वामा, कसम है नफ्सिल लव्वामा की, कसम है नफ्से लव्वामा की। मेरी तकरीर नफ्स पर हो रही है मेरे भाइयों कि हमें अपने नफ्स को पाक करना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है क़द अफ़लह मन तज़क्का, कामयाब हो गए वो इंसान, कामयाब हो गए वो लोग जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया। कहीं पर फरमाया क़द अफ़लह मन ज़क्का, कामयाब हो गए वो इंसान जिसने अपने नफ्स को पाक कर लिया। चिकनी वालों बड़ी खुशी हो, चिकनी वाले आपको मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ। चिकनी वाले, मुझे आपको देखकर बहुत खुशी हुई, दान देने का जज्बा आपके अंदर है। कम दिनों में इतना बड़ा पेंडल सजाया, कम दिनों में आपने इतनी बड़ी महफिल सजाई है और इस मजलिस में शामिल भी हुए। लेकिन मेरे भाइयों, कभी कभी शिकवा करना पड़ता है, शिकायत करनी पड़ती है। आपको एक बेहतरीन बात बता रहा हूँ, दुनिया में कौन क्या है नहीं है, हमें उसके पीछे नहीं पड़ना है। लना अमालुना वलकुम अमालुकुम, हमारे लिए तो हमारा अमाल है, आपके लिए आपका अमाल है, तुम्हारे लिए तुम्हारा अमाल है। हमने जो नेकियां की है वो हमारी कब्र में काम देंगे। आपने जो अच्छाई की है उसका सिला आपको कब्र में मिलेगा, मरने के बाद आपको उस जिंदगी में आपको उसका सवाब मिलेगा। लेकिन हाँ, किसी के पीछे नहीं पड़ना है, किसी के बारे में नहीं कहना है कि फला तो ऐसा है, फला तो ऐसा है। मेरे भाइयों, दिल को चोट पहुंचाने वाले लोगों ने बात भी कर दी है, दिल को तकलीफ पहुंचाने वाली बात लोगों ने भी कर दी है। लेकिन हाँ, उसकी तरफ नहीं झांकना है, उसकी तरफ नहीं देखना है और हमेशा एक हिम्मत की जिंदगी गुजारनी है। अपने अंदर कमियां हो तो उसको खुद एहसास करना है, लेकिन दूसरों को मौका नहीं देना है। मेरे भाइयों, यकीन जानिए अगर आप कब्र में चले गए तो कोई नेकी किसी की दूसरे की आपको काम देने वाली नहीं है। मेरे भाइयों, वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिगद, हर इंसान को गौर करना चाहिए कि उसने आने वाले दिन के लिए कौन सी तैयारी कर रखी है। मेरे भाइयों, कामयाब हो गए वो इंसान मन सुफ़ज़िया अनिन नार, जिन्होंने अपने आप को जहन्नम से बचा लिया। ये नहीं यहाँ फला मुकर्रिर आए हैं, ये किस इदारे से पढ़ के आए हैं, ये फला मुकर्रिर है, इसके पास तो नॉलेज नहीं है, ये फला मुकर्रिर है। आप इशारा समझ जाइए। मेरे भाइयों, यहाँ कोई आपको उल्टी सीधी बातें देने के लिए नहीं आया। अगर आपको अच्छी लगे तो आप ले लीजिए, नहीं तो आप उसको छोड़ दीजिए। कामयाब हो गए वो इंसान जिन्होंने अपने आप को जहन्नम
जहन्नम से बचा लिया और जन्नत के अंदर उनकी एंट्री हो गई, जन्नत में दाखिल कर दिए गए। कामयाब वो नहीं है जो दूसरे की टोह में पड़ गए, कामयाब वो नहीं है जो दूसरे का मजाक बनाए, कामयाब वो नहीं है जो दूसरे को छोटा समझे, कामयाब वो नहीं है जो दूसरे को हकीर समझे। अल्लाह फरमाता है ला यस्कर कौमुम मिन कौमिन, ऐ लोगों आपस में एक दूसरे का मजाक ना उड़ाया करो, आपस में एक दूसरे का मजाक ना उड़ाया करो। कामयाब वो इंसान है जो अपने नफ्स को पाक कर लिया, जिन्होंने अपने नफ्स को पाक कर लिया, कामयाब वो है जो जहन्नम से बच गए, वो कामयाब है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ऐ लोगों बेहतर है कि दुनियावी बातों करो, लेकिन उससे बेहतर है दुनियावी बातों से बेहतर है कि अपने नफ्स का मुहासबा कर लो। आज रास्तों में टोलियां अगर ले जाएं, कोई वहां से चलने वाला चले तो हम उसका मजाक बनाते हैं, हम उसको तौहीन करते हैं, हम उसको जिल्लत भरी नजरों से देखते हैं। मेरे भाइयों, रहमान के बंदे तो वो नहीं है जो आपस में रास्ते में चले तो गाल फुला कर चले, नाक चिरा कर चले। व इबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौला, कहीं पर फरमाया वला तमशी फिल अर्ज़ि मरहा, ऐ मेरे बंदो तुम जमीन में आहिस्ता चलो, जब रास्ते में कोई मुलाकात हो तो तुम उसे सलाम कर देना, अगर वो भटके हुए राह में है तो तुम उसे हिदायत देना, तुम उसे सही रास्ते की तालीम देना। मेरे प्यारे साथियों, गौर करने वाली बात है कि हम रास्ते में बैठकर आपस में एक दूसरे की तौहीन कर रहे हैं। बहुत जगह चर्चा चल रहा है, चर्चा का भी कोई विषय होना चाहिए। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इस्तहय्यू मिनल्लाहि हक़्क़ल हया, ऐ मेरे साहबा अल्लाह से शर्म करो, अल्लाह से हया करो जिस तरह शर्म करने का हक है। आज मैं हदीस और कुरान से आपको फिक्र आखिरत याद दिला रहा हूँ, खौफ खुदा आपके दिल में पैदा कर रहा हूँ। इस्तहय्यू मिनल्लाहि हक़्क़ल हया, ऐ मेरे साहबा अल्लाह से शर्म करो, अल्लाह से हया करो जिस तरह शर्म करने का हक है। साहबा ने कहा कुल या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल इन्ना लनस्तही, हम तो अल्लाह से शर्म करते, अल्हम्दुलिल्लाह तारीफ है उस जात की, हम तो अल्लाह से शर्म करते हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं ऐ मेरे साहबा तुम जो शर्म समझ रहे हो, जिस तरह की शर्म समझ रहे हो वो शर्म नहीं, बल्कि उस शर्म की तरह शर्म करो जिस तरह शर्म करने का हक है, जिस तरह हया करने का हक है। फिर अल्लाह के नबी फरमाते हैं अंता फजर रास व मा वआ, ऐ मेरे साहबा तुम अपने सर की हिफाजत करो, सर के अंदर जो जो चीजें नाक है, कान है, जबान है, उनकी भी हिफाजत करो और अपने पेट की हिफाजत करो और पेट के अंदर जो चीजें हैं उसकी हिफाजत करो। सर की हिफाजत करो और सर के अंदर जो चीजें हैं। आंख की हिफाजत कैसे होगी? हम लोगों को छोटी नजरों से नहीं देखेंगे, हसद भरी नजरों से नहीं देखेंगे, हम लोगों को छोटा नहीं समझेंगे। कान की हिफाजत ये हम लोगों की चुगली नहीं सुनेंगे, लोगों की चुगलखोरी बातें नहीं सुनेंगे, कान से बुराई नहीं सुनेंगे, कान से गाना नहीं सुनेंगे। मेरे भाइयों, कान से गलत बातें नहीं सुनेंगे। जबान की हिफाजत ये, दूसरों से जब बात करेंगे तो नरमी से बात करेंगे, अदब से पेश आएंगे, जब मौका मिले तो सलाम कहेंगे, जब हमारे ऊपर सलाम सुन्नत बनता है तो हम उससे सलाम कहेंगे। जुबान की हिफाजत तो ये है मेरे भाइयों, हमारे घर में खाना नहीं है, मेहमान आए हैं, हमने मेहमान को अच्छी बात कह के घर से रुखसत कर दिए, ये भी जुबान की हिफाजत है। मेरे भाइयों, घर में मेहमान है, आपके पास खाना है, आप नहीं दे रहे, ऊपर से उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं, ये आपकी जुबान की हिफाजत नहीं है। पेट की हिफाजत क्या है? मेरे भाइयों, अपनी जिंदगी का मुहासबा करें कि हम ये पेट में जो खाना डाल रहे हैं, हमारे पेट में ये ग़िज़ा जो खा रहा हमारा पेट, इसमें जा रहा है, ये खुराक कहां से हमें आपको मिल रहा है? हम इसके बारे में जायजा लें कि हम अपना खाना हलाल खा रहे या हराम खा रहे हैं। ये पेट की हिफाजत है। मेरे भाइयों, मुहासबा नफ्स तो ये भी है, दिन में हम कितने हलाल खाना खाते हैं। हमारी जिंदगी, हमारी जो परवरिश हुई है, हम 20 साल के लड़के हैं, 22 साल के लड़के हैं, कोई 25 साल के, कोई 50 साल के हैं, उन्हें अपनी जिंदगी के बारे में गौर करना है कि हमने जो जिंदगी में खाना खाए, हमारी परवरिश हुई है, हमारा जिस्म फला फूला है, हम बड़े हुए हैं, कितना खाना हलाल है, कितना हराम है। मेरे भाइयों, कुरान की आयत पढ़ी जाती है या अय्युहन्नास कुलू मिम्मा फिल अर्ज़ि हलालन तय्यिबा, ऐ लोगों हमने जो जमीन में तुम्हें रिज़्क़ दिया है उसे हलाल और पाकीज़ा
तरीके से खाओ, हलाल और पाक मालों को खाओ। जो हमने तुम्हें जमीन में रिस्क दिया है, हलाल और पाकीज़ा मालों को खाओ। एक साहबी खड़े हुए, अल्लाह के नबी आप हमारे दुआ कर दीजिए, जो भी दुआ करो अल्लाह कबूल फरमा ले, मैं जो भी दुआ करो मुस्तजाब दावा बन जाओ। आप कह रहे हैं ऐ साहबा दुआ की जरूरत नहीं है, हाँ तुम अपना खाना हलाल कर लो, इस पेट के बारे में गौर करो, इस पेट में तुम्हारा खाना हलाल जा रहा है या हराम? अगर हलाल जा रहा है तो तुम्हारी दुआ कबूल हो जाएगी, अगर हलाल खाना है तो तुम्हारी दुआ कबूल हो जाएगी। उसके बाद आपने फरमाया अल्लाह की कसम, उस जात की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, ऐ मेरे सहाबा उस बंदे की 40 रोज तक कोई इबादत कबूल नहीं होगी जिसने हराम का एक लुकमा खाया है, हराम का एक लुकमा खाया है। मेरे भाइयों हम अपनी जिंदगी के बारे में गौर करें, हम हमारी परवरिश किस तरह से हुई है। फिर आपने फरमाया जिस बंदे की परवरिश उसमें सूद का एक दिरहम भी मिला हुआ हो, 1 रुपया भी मिला हुआ, उसके लिए जहन्नम की आग बेहतर है। तो मेरे भाइयों हमें और आपको गौर करना चाहिए कि हम अपनी जिंदगी में कौन सा खाना इस्तेमाल कर रहे हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनका एक गुलाम था और ये गुलाम मेहनत करके लाते थे, मजदूरी करके लाते थे। जैसे यहाँ से हम अररिया भेज दिए या पूर्णिया भेज दिए, दिन भर की कमाई वो लाएंगे, उनमें से हजरत अबू बकर सिद्दीक को कुछ खराज दिया करता था, कुछ माल दिया करता था, और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस माल से खाया करते थे, उस माल से खाया करते थे। एक दिन ऐसा हुआ कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पूछा ही नहीं कि माल हलाल है या हराम या कहां से लाए हो। एक दिन का मामला है, बाकी दिन पूछते हैं लेकिन एक दिन नहीं पूछा। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने वो खाना खा लिया, वो खजूर खा ली, जो लाया था उसने खा लिए। उसके बाद वो गुलाम ने कहा मेरे मालिक है अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप हर दिन पूछते हैं कि खाना कहां से लाया, ये कमाई कहां से करके लाए, आज आपने क्यों नहीं पूछा, इसकी वजह क्या है? हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते कि मुझे भूख काफी लगी थी, मैंने उसको खा लिया। ऐ गुलाम क्या ये खाना हलाल नहीं था, क्या ये लुकमा हलाल नहीं था? उसके गुलाम का जवाब सुनिए, गुलाम कहता है आई मेरे मालिक मैंने ज़माने जाहिलियत में, मैंने पुराने जमाने में मैंने कुछ सालों पहले कहानत करी थी, लोगों को धोखा दिया था और कहानत में मैंने ये कह दिया था, मिसाल के तौर पे अगर किसी की बीवी प्रेग्नेंट हो, अगर किसी की बीवी हामिला हो, तो मेरे भाइयों अगर वो इंसान आपसे पूछे कि मेरी बीबी के पेट में बच्चा है या बच्चे, लड़का है या लड़के, आपने बगैर सोचे समझे, बगैर जाने आपने बता दिया कि लड़का पैदा हो गया, लड़का पैदा होगा, मेरे भाइयों तो गुलाम कह रहा है मैंने उनसे कह दिया था, कहानत कर ली थी, हालांकि कहानत से मुझे कोई शुद्ध बुद्ध नहीं था, मैंने कह दिया, मैंने कहानत कर दी थी, और ठीक वैसा ही हुआ कि कुछ दिनों बाद उसका लड़का पैदा हुआ। वो खुशी में आए और खुशी में मुझे ये लुकमा दिया, खाना का गिज़ा, खाना का लुकमा दिया, ये खजूर दी। मेरे भाइयों हजरत अबू बकर सिद्दीक से कह रहे हैं कि मैंने वो कहानत करी और कहानत का एवज उन्होंने मुझे दिया और मैंने आपको ला कर दे दिया और आपने उसे खा लिया। मेरे भाइयों एक लुकमा, ज्यादा से ज्यादा एक टाइम का खाना होगा। जैसे अबू बकर सिद्दीक सुने, मेरे भाइयों अपने मुंह, अपने उंगली को, अपने हाथ को हलक के अंदर डाले और मुअर्रिख लिखते हैं कि अबू बकर सिद्दीक कई करना शुरू कर दिए, हलक के अंदर उंगली डाल दिए और कई करना शुरू कर दिए। मुअर्रिख ये लिखते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक उस वक्त तक कई करते रहे जब तक उसको यकीन ना हो गया होगा कि जितना खाया था पूरा उसने बाहर निकाल दिया, जितना खाया था बाहर आ गया है। मेरे प्यारे साथियों जिंदगी का एहसास कीजिए, फिक्र आखिरत से जुड़िए। मेरे भाइयों एक टाइम का खाना खाया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक की दिल की दुनिया बदल गई और कह रहे हैं हाय फला तुमने मुझे बताया क्यों नहीं, क्योंकि ये कहानत करी हुई चीजें जिनका एवज लेना हराम है, इसका इस्तेमाल करना जायज नहीं है। मेरे भाइयों हम और आप अपनी जिंदगी में गौर करें, हमारे पास एक टाइम तो नहीं बल्कि पूरी जिंदगी सूद से हमारी परवरिश हो रही है, सूद से हम पल रहे हैं, सूद से हम बढ़ रहे हैं। मेरे भाइयों अपनी जिंदगी का हिसाब व किताब कर लीजिए। मेरे भाइयों ये कहानत करी उन्होंने, मेरे भाइयों हम और आप अपने आप को
शेरशाहबादी और अहले हदीस से दावा कर रहे हैं कि हम अहले हदीस हैं, हम कुरान और हदीस को मानने वाले हैं, लेकिन नहीं मेरे अहले हदीसों, शेरशाहबादी कौम से ताल्लुक रखने वाले लोगों, हमारी यहाँ भी औरतें मुर्तद हो रही है और इसका शिकार हो रही है। अगर बच्चा नहीं हो रहा है, साल 2 साल का भी वेट नहीं करती है, इंतजार नहीं करती है और बाबाओं का सहारा ले लेती है, दरगाहों में चले जाती है, मज़ारों पे चली जाती है। मेरे भाइयों, आज वो ईमान कहाँ गया, आज वो गैरत कहाँ गई? मेरे भाइयों, ज़करिया दुआ कर रहे हैं और अल्लाह ताला से कह रहे हैं हुनालिका दआ ज़करिया रब्बहू। मेरे भाइयों, हज़रत ज़करिया दुआ कर रहे हैं, हाय अल्लाह रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा, हाय अल्लाह तू मुझे नेक औलाद अता फरमा, नेक ज़ुर्रियत अता फरमा। हज़रत ज़करिया बूढ़े हो चुके हैं, उनकी बीवी भी बूढ़ी हो चुकी है, भांज है, फिर भी उम्मीद अल्लाह रब्बुल आलमीन से कर रहे हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे एक बेटा अता करता है। मेरे भाइयों, हम यहाँ डॉक्टरी इलाज कर रहा है, कुछ दिनों तक इंतजार करें, लेकिन हाँ मेरे भाइयों, अगर ना भी हो लेकिन हम बाबाओं का सहारा ना लें। शेरशाहबादी कौमों, हम यहाँ पर अफसोस है, अहले हदीसों का दावा कर रहे हैं और ये मज़ारों पे आज चली जा रही है, दरगाहों पे चली जा रही है। अफसोस है ऐसी मेरी माँ बहनों पर जिन्होंने नबी की तालीम को फरामोश कर दिया, नबी की अखलाक को अखलाक नहीं समझा, नबी को अपना आइडियल नहीं समझा। अल्लाह फरमाता है लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, ऐ लोगों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन हमारे लिए आइडियल है, बेहतरीन आइडियल है। तो मेरे प्यारे साथियों, एक लुकमा खाया तो उसका एहसास हो गया। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, हर इंसान को गौर करना चाहिए तो उसने आने वाले दिन के लिए कौन सी तैयारी कर रखी है। मेरे भाइयों, दुनिया में हम रहने के लिए बिल्डिंगें बनाते हैं, लेकिन हाँ ये जलसा मस्जिद के लिए है और अल्हम्दुलिल्लाह खुशी मुझे इस बात की है कि आपने एक जज्बा पैदा किया दान देने के लिए, आज हम खुश हैं। लेकिन मेरे भाइयों, आइए इसी तरह का एक मंजर आपको याद दिलाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि आप मक्का छोड़कर हिजरत करके मदीना चले जाइए। आप मक्का से रवाना होते हैं, मदीने के अंदर जाते हैं, आपकी ऊँटनी जहां पर बैठी, जिस जगह पर ऊँटनी बैठी आप उस जगह पे और कुछ दिनों बाद सोचते हैं हाय अल्लाह हम चाहते इस जगह पर तेरा घर हो, हाय अल्लाह हम चाहते इस जगह पे तेरी मस्जिद बने। आपने लोगों से कहा, आपने सहाबा से कहा, मेरे सहाबा मेरे दिल को करार नहीं आ रहा है, मेरे दिल को सुकून नहीं हो रहा है, हम चाहते हैं यहाँ अल्लाह का एक घर बने, यहाँ अल्लाह की एक मस्जिद बने। चलो इस जगह को पता करो, ये जगह किसकी है, यहाँ पर मस्जिद बननी चाहिए। लोगों ने बताया ये छोटे छोटे 2 बच्चे, यतीम बच्चों की जमीन है जिनका नाम सहल और सुहैल है। आपने फरमाया जाओ सहल को भी बुला कर लाओ, छोटे छोटे बच्चे, यतीम बच्चे, आपने कहा जाओ सहल को बुला कर लाओ, आपने कहा जाओ सुहैल को बुला कर लाओ। और उनके जो गार्जियन है, बाप तो इंतकाल कर चुका था, जो गार्जियन है उनके चचा है उनको बुला के ले आओ। तो ये कहता उनका नाम मुआज़ इब्न अफ़रा था। मेरे भाइयों, मुआज़ इब्न अफ़रा उस जगह पे हाजिर है, छोटे छोटे बच्चे हाजिर हैं। आपने कहा आई मुआज़ इब्न अफ़रा, आई छोटे छोटे बच्चे, इस जमीन को हम खरीदना चाहते हैं, इस जमीन को हम खरीदना चाहते, बताओ तुम्हारी राय क्या है। वो कहते अल्लाह के नबी आप क्या कीजिएगा। अल्लाह के नबी कह रहे हैं छोटे छोटे बच्चे, मैं इस जगह पे अल्लाह का घर बनाना चाहता हूँ, मैं इस जगह पे अल्लाह की मस्जिद बनाना चाहता हूँ, मस्जिद की तामीर यहाँ पर होनी चाहिए, यहाँ पर मस्जिद नहीं है, कई दिनों हो गए आने का, चाहता हूँ यहाँ मस्जिद बने। छोटे छोटे बच्चे हैं, यतीम बच्चे हैं, कह रहे अल्लाह के नबी जब आप अल्लाह का घर बनाइएगा, जब यहाँ पर मस्जिद का तामीर होगी, जब यहाँ मस्जिद बनेगी तो हम इसको बिला कीमत बेच देंगे, हम कीमत नहीं लेंगे। जाओ मैंने इसको अल्लाह के रास्ते में वक़्फ़ कर दिया, मैंने अल्लाह के रास्ते में दे दिया। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के नबी कहते नहीं नहीं हम इसे बिला कीमत नहीं लेंगे। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी कीमत देने के लिए जिद कर रहे हैं और लेने के लिए तैयार रहे, फिर भी आप कह रहे नहीं नहीं तुम्हें लेना पड़ेगा। तो आपने बनु नज्जार के सरदारों को दावत दी, सारे लोग आए और लोगों की मौजूदगी में पैसा दिया। एक साहबी खड़े हुए मेरे भाइयों और कहते हैं अल्लाह के नबी इस मस्जिद का जितना रुपया लगेगा, जितनी कीमत लगेंगे, पूरी कीमत अकेले चुकाने के लिए तैयार हो। हाँ मेरे भाइयों,
آپ کا جذبہ میں نے دیکھا، اس لیے کچھ نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن ہاں کہیں پر ایسا ہے مانگ مانگ کے 10-10 روپے مسجد کے نام سے لینا پڑ رہا ہے۔ وہاں ایک صحابی کھڑے ہوئے پوری مسجد کی قیمت دینے کے لیے تیار ہے۔ آپ نے ابو بکر صدیق کو حکم دیا، او ابو بکر صدیق اپنے مال سے مسجد کی قیمت چکا دو۔ میرے پیارے ساتھیوں، آپ نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو، آپ نے چھوٹے چھوٹے بچوں سے وہ جگہ فری میں نہیں لی، مفت میں نہیں لی، آپ نے گواہ بنا کر بنو نجار کے سردار کے پاس گواہ بنا کر اس مسجد کی تعمیر کیے، اس کا ادگھاٹن کیے۔ پھر میرے پیارے ساتھیوں اس کی بنیاد وہاں پر رکھی گئی۔ ہو سکتا ہے اس کا احساس، ہو سکتا ہے اس کے پیچھے ریزن یہ ہو آپ نے فری میں نہیں لی، اس کے پیچھے کے ریزن یہ بھی ہو سکتا ہے میرے نبی یہ نہیں چاہتے تھے کہ یتیم بچوں سے زمین لے اور آنے والی نسل، یہ جو پشتوں میں چھپی ہوئی نسل ہے، آنے والی نسل محمد رسول اللہ کی ذات پر انگلی اٹھائے اور اعتراض کرے اور الزام لگائے اور یہ کہے کہ محمد رسول اللہ نے مسجد نبوی تعمیر کیے، غریب بچوں سے، یتیم بچوں سے زبردستی زمین لے لیے، اس کی قیمت ادا نہیں کیے، چھوٹے چھوٹے بچے تھے جن کے باپ دنیا سے چلے گئے، جو یتیم تھے، آپ نے ان کی زمین زبردستی لے لی ہے۔ ہو سکتا ہے اس کے پیچھے ایک ریزن ہے، اس لیے آپ نے بلا قیمت اس زمین کو لے لی ہے۔ میرے بھائیوں، تھوڑی دیر کے لیے میں آپ کو راجنیتی کی دنیا میں لا رہا ہوں۔ یہ فیصلہ پہلے ہی ہو چکا ہے کہ 22 جنوری 2024 کو رام مندر کا ادگھاٹن ہونے والا ہے۔ مسلمانوں، ہم اس خوشی میں شامل ہیں۔ دیش کے پرائم منسٹر نے خود یہ کہا کہ بھارت کے پورے 140 کروڑ لوگ، 140 کروڑ جنتا اس میں شامل ہوں گے اور دیپاولی منائیں گے۔ 22 جنوری کو گمگمے جلائے جائیں گے، لائٹیں جلائے جائیں گے، اگربتی جلائے جائیں گے۔ ہم خوش اس لیے ہے کہ وہاں پہ کسی اور کا مندر نہیں بنا ہے بلکہ شری رام چندر جی کا مندر بنا ہے۔ خوش ہم اس لیے کہ رام چندر جی تو ایسے انسان تھے جن پر ہمارا یقین ہے کہ رام چندر جی جب عہدے کی بات آئی، جب لڑائی کی بات آئی، جب سر پہ تاج پہننے کی بات آئی، سر پہ تاج رکھنے کی بات آئی، سنگھاسن پر بیٹھنے کی بات آئی، بھائی بھائی میں وواد ہوا، بھائی بھائی میں فساد ہوا، بھائی بھائی میں لڑائی کی نوبت آئی، تو رام چندر جی نے اپنا سنگھاسن چھوڑ دیا، اپنا نرم گرم بستر چھوڑ دیا، سر میں تاج پہننا گوارا نہیں کیا۔ میرے بھائیوں، آپ نے نرم گرم گدا چھوڑ دیا، آپ نے علاقہ چھوڑ دیا، آپ نے محلہ چھوڑ دیا، اور رام چندر جی اس وواد کو ختم کرنے کے لیے بنواس چلے گئے۔ میرے بھائیوں، اس رام جی پر ہمیں ویسا ہی یقین ہے۔ ہم خوش اور ہوتے کہ رام چندر جی کے لیے اس جگہ کو قانونی طور پر مندر بنائے جاتے، لیکن مسلمانوں، آپ سے اس بات کی ہم بھروسہ آپ کو دے کر جا رہے ہیں، آپ کو خوشی اس بات کی اور مبارکباد پیش کے جا رہے ہیں۔ مسلمانوں، آپ یہ نہ سوچو وہاں مندر بن رہا ہے، ہماری مسجدیں چھین کر مندر بنائے جا رہے تو ہم دکھ میں شامل ہوں گے، نہیں نہیں، ہمارا رام چندر جی پر ویسا یقین ہے جو بھارت میں مسلمانوں کی اقلیت ہے، بھارت میں مسلمان مٹھی بڑے، ہمارا یقین اور ایمان تو ایسا ہی ہے کہ رام چندر جی اگر 2024 کا پرائم منسٹر ہوتے، راجہ ہوتے، یہ جو ہم کم تعداد میں ہمیں ڈر نہیں لگتا کہ ہمیں کوئی گولی سے بھونے، ہم پر کوئی تلوار چلائے، ہم پر تیروں کی بوچھار کریں، ہماری یہ جو تعداد مٹھی بڑھے، آج ہمیں ڈر نہیں ہوتا۔ اگر رام چندر جی اس دور کے راجہ ہوتے، کون کیس کرے گا، کون مقدمہ کرے گا؟ میرے بھائیوں، سچائی بیان کرنے والا مسلمانوں سے زیادہ کوئی نہیں ہے، شامل ہے ہم خوشی میں، لیکن ہاں آپ کو معلوم ہونا چاہیے بھی کہ آپ اس دن سترک رہیے، ہو سکتا ہے کچھ انبت آپ کے اوپر لاٹھی چارج کریں، ہو سکتا ہے جے شری رام کا نعرہ دے کر آپ کو بہکائیں، لیکن آپ کو بہکا میں نہیں آنا ہے، آپ کو جذبات میں نہیں آنا ہے۔ مسلمانوں، اسلام تو شانتی کا مذہب ہے، شانتی کا درس دیتا ہے، اسلام امن و امان کا درس دیتا ہے، اسلام کا معنی ہی امن و امان، اس لیے ہم شانتی بحال رکھیں، ہم بھی کوئی فساد نہ کریں، ہم بھی ان کے منہ نہ لگے۔ ہاں مسلمانوں، اپنے ضمیروں پر جھانک کر دیکھنا ہے، اپنے غریبان میں جھانک کر دیکھنا ہے، جو ہماری اندر کمیاں ہیں ہم ان کو پہلے پر کریں اور یہ سوچیں ہاں ہم کسی پر تو غلط ارادہ نہیں رکھتے ہیں، ہم پر الزام لگائے جاتے ہیں، لگانے دیجیے، آپ صبر کر لیجئے۔ اللہ فرماتا ہے ہیلو مسلمانوں، ہم تمہیں سلطنت دیں گے، ہم تمہیں بادشاہ دیں گے، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ۔ ہم تمہیں بادشاہ دیں گے، ہم تمہیں بادشاہ بنائیں گے، شرط ہے کہ اپنے ایمان کو مضبوط کر لو۔ میرے بھائیوں، ہاں الزام لگانے والے الزام لگا رہے ہیں کہ وہاں پر مندر
बच्चों से जमीन फ्री में ले ली है, तो उस नबी की उम्मत कैसे ये गवारा कर सकती है कि किसी के घर को तोड़कर वहां अपना घर कायम किया जाए और फिर अल्लाह का घर बनाया जाए। मेरे भाइयों, अगर ये कोई चीज अगर किसी भाई के पास है, किसी भाई के दिल में है, किसी भाई के जहन में है, तो इस चीज को अपने जहन से उतार दीजिए। हमने एक चीज पढ़ी कि जाकी रही भावना जैसे प्रभु मूरत देखी दिन तैसे। आए मेरे भाइयों, मुसलमानों को आतंक समझने वालों, मुसलमानों को आतंकी का संगठन से जोड़ने वालों और मुसलमान को दहशतगर्द कहने वालों, सुनो, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी दिन तैसे। इस मंत्र से साफ होता है हम जिसको जिस दृष्टि से देखेंगे हमें वैसा ही नजर आएगा। इसलिए किसी के जहन में ये बात भरी हुई है, ये गंदी सोच है कि मुसलमान आतंकी संगठन से जुड़ा हुआ है, इस सोच को निकाल दीजिए। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी तो वो थे, किसी यतीम बच्चे से वो जमीन फ्री मिली। जैसे दान करे यहाँ कोई तो हमारे ऊपर लेना जरूरी है, वाजिब बनता, लेकिन आपने उस जगह पे नहीं। मेरे नबी जैसा आइडियल कौन है? हज़रत आयशा कहती कान खुलुकुल कुरान, अल्लाह के नबी का अखलाक कुरान है। कुरान में जिस तरह कुछ गलत नहीं, आपकी पूरी जिंदगी पड़ जाए। मेरे प्यारे साथियों, वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, हर इंसान को गौर करना चाहिए, हर नफ्स को गौर करना चाहिए कि उसने आने वाले दिन के लिए कौन सी तैयारी कर रखी है। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कुरान हाथ में लिए हुए हैं, सूरह तूर की आयत पढ़ रहे हैं, इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ि, यकीनन तेरे रब का अज़ाब होने वाला है। जब ये आयत पढ़ी तो कशी आई, बेहोश होकर जमीन में गिर गए, बेहोश हो गए मेरे प्यारे साथियों, फिर जमीन में गिर गए और बीमार पड़ गए। लोग हज़रत उमर फारूक की इयादत करने के लिए आए। लोगों ने कहा उमर क्या हाल है, क्यों ऐसा हो गया? हज़रत उमर कहते हैं लोगों, मुझे इस आयत ने आज यहाँ तक पहुँचा दिया है, मुझे इस आयत ने बीमार कर दिए। मेरे प्यारे साथियों, रब का अज़ाब बरक़ है। ये आयत पढ़ी उमर तो दिल की दुनिया बदल गई और हज़रत उमर बेहोश होकर उस जगह पे गिर गए। लोग इयादत करने के लिए आ रहे हैं। उसके बाद हज़रत उमर कहा करते, लोगों अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर मुझे ना जन्नत दे ना जहन्नम दे, बल्कि बीचों बीच रख दे, मुझे बीच में रख दे। मेरे प्यारे साथियों, फिर भी उमर कह रहे कि मैं अपने रब से खुश हूँ। इतने बड़े सहाबी मेरे भाइयों, जलीलुल क़द्र सहाबी, मेरे भाइयों खलीफा सूम है, मेरे भाइयों रात की तारीखी में गश्त लगाने वाले, यतीमों की मदद करने वाले, देख रहा है कि किसके घर में चूल्हा जला है या नहीं, इन चीजों की खबर लेने वाले सहाबा का हाल ये अपने आप को बारगाह इलाही में पेश कर रहा और कह रहा है अल्लाह ना तू मुझे जन्नत दे ना जहन्नम दे, बल्कि मुझे बीचों बीच रख दे। फिर भी उमर खुश है। मेरे प्यारे साथियों, यही उमर का हाल है। मिंबर पर चढ़े हुए, मिंबर रसूल पर चढ़े हुए और खुतबा दे रहे और ये कह रहे लोगों, अगर मैं तुम्हारे अंदर ना इंसाफी करूं, अगर मैं उल्टी सीधी बातें क्या करूं तो बताओ तुम मेरा क्या करोगे? एक नौजवान खड़े हुए और कहा उमर, मैं आपकी तलवार छीन के आपको ही सूट दूंगा, आपका भी वार कर दूंगा। हज़रत उमर खुशी मना रहे और कह रही अल्लाह तारीफ है तेरी जात की, शुक्र है तेरा, अल्लाह के नौजवान दुनिया में आज भी जिंदा है जो इस्लाम को बचाने की खातिर, मेरे भाइयों इस्लाम को बचाने की खातिर आज भी इंसान जिंदा है, आज भी तेरा नौजवान जिंदा है। उमर अगर गलती करे, उमर की इस्लाह करने के लिए, उमर को सुधारने के लिए तेरा नौजवान जिंदा है, सलाम करता हूँ। मेरे प्यारे साथियों, अपने आप को पेश कर रहा है और कह रहा है लोगों, मुझसे अगर कुछ गलती हो जाए तो तुम क्या करोगे? जानबूझकर अगर गलती करो तो क्या करोगे? मेरे भाइयों, ऐसे सहाबी जिनके ऊपर जिनका हम नजर उठाकर भी नहीं देख सकते, अगर दुनिया का छोटा से छोटा एमएलए बन जाए, मेंबर बन जाए, मुखिया बन जाए, समिति बन जाए, सरपंच बन जाए, आंख उठाकर बात करने की हिम्मत नहीं होती है। हज़रत उमर खुतबा दे रहे हैं, लंबे तड़ंगे आदमी है, लंबी शलवार है, लंबा कुर्ता पहना हुआ है। एक साहबी खड़े हुए और कहा उमर अपनी तकरीर बंद करो, अपना वाज नसीहत बंद करो, उमर अपना खिताब बंद करो, पहले अपना हिसाब दो, ये जो तुम्हारे पास कुर्ता आया कहां से आया है? एक मीटर कपड़ा हमें मिला था, उससे तो कुर्ता नहीं बनेगा, और आप तो ऊपर से लंबे तड़ंगे आदमी कहां से बना है? हम और आप कौन होते सवाल करने वाले? कर ही नहीं सकते थे, लेकिन हाँ अगर कर भी देते तो क्या कहते? तुम कौन हो तुम मुझसे सवाल करने वाले? हज़रत उमर कहते हैं संजीदगी से कह रहे हैं, आए फला ये देखो मेरा बेटा, मेरे बेटों को भी 1 मीटर का कपड़ा मिला है, हमको भी 1 मीटर का कपड़ा मिला है, हमने टेलर को दे दिया है, दोनों कपड़ों को
पे जमा हुआ और उसी से हमारा कुर्ता बन गया। मेरे प्यारे साथियों, हजरत उमर का ये हाल है, अपने आप का हिसाब दे रहे हैं। इसीलिए तो उमर का मशहूर कौल है, ऐ लोगों, हिसाब व किताब किए जाने से पहले अपना हिसाब व किताब कर लिया करो। इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब व किताब लिया जाए। दुनिया में अपना हिसाब व किताब, अपनी नेकियों को तोल लो, अपनी नेकियों का वजन कर लो, अपने गुनाहों का वजन कर लो। मेरे भाइयों, इससे पहले कि क़यामत के दिन तुम्हारी नेकियां तोली जाए, तुम्हारी नेकियों का वजन हो। मेरे प्यारे साथियों, गौर कीजिए हजरत अबू बकर सिद्दीक की जिंदगी पर कि एक लुक़मा हराम खाया तो दिल की दुनिया बदल गई। हजरत उमर कुरान की आयत पढ़ी तो दिल की दुनिया बदल गई। ओ तकरीरें करने वालों और तकरीरें सुनने वालों, जलसे जुलूस में आए इसमें शिरकत करने वालों और पूरी रात सुनने वालों, हाँ हम अमल कितना कर रहे हैं। हमारे यहाँ तो जलसे काम हो रहा है, ये जलसा बिहार में काफी हो रहा है, लेकिन हाँ जलसे करने वाले कराने वाले सारे लोगों से एक वाकई की तरफ मैं आपको इशारा कर रहा हूँ और चौकन्ना कर रहा हूँ। आपने सुना होगा हजरत अबू हुरैरा का नाम, मदीने जाते मदीने में भीड़ लग गई। अबू हुरैरा कोई हदीस सुनाओ, कोई हदीस सुनाओ। हजरत अबू हुरैरा हदीस सुना रहे, एक सहाबी आए और कहे अबू हुरैरा आज ऐसी हदीस सुनाओ। आए अबू हुरैरा आज ऐसी हदीस सुनाओ जो तुमने अल्लाह के नबी से डायरेक्ट सुनी हो। हजरत अबू हुरैरा हदीस सुना रहे और कह रहे फला आज मैं ऐसी हदीस सुना रहा हूँ जिनको मैंने अल्लाह के नबी से डायरेक्ट सुनी है। मेरे और अल्लाह के नबी के अलावा कोई तीसरा आदमी नहीं था। ये कह रहे और बेहोश होकर उसी जगह पे गिर जाते, सहाबा किराम उठाते और पानी उन्हीं के छींटे मारते। अबू हुरैरा को होश आया, अबू हुरैरा को ख्याल आया, फिर अबू हुरैरा कह रहे आज मैं ऐसी हदीस सुना रहा हूँ जिसको मैंने डायरेक्ट अल्लाह के नबी से सुनी हो। फिर बेहोश होकर जमीन में गिर जाते। मेरे भाइयों, लोग कहते अबू हुरैरा छोड़ दो, आज हदीस मत सुनाओ, फिर किसी दिन सुना देना। अबू हुरैरा कहते नहीं आज मैं एक हदीस सुना रहा हूँ जिसको मैंने अल्लाह के नबी से डायरेक्ट सुनी हो। एक हदीस सुना रहे हैं, वह हाल क्या है, बेहोश होकर गिर जाते हैं। हम और आप पूरी रात तकरीर करते हैं, पूरी रात तकरीर सुनते हैं, लेकिन हमारी दिल की दुनिया नहीं बदलती है। मेरे भाइयों, वो हदीस ये थी कि हाँ कयामत के दिन जहन्नम को भड़काए जाएंगे। तीन किस्म के लोगों से, तीन किस्म के जहन्नमियों से जहन्नम को भड़काई जाएगी। मेरे भाइयों, तीन किस्म के लोगों से जहन्नम भड़काई जाएगी। एक किस्म के लोग होंगे जो दुनिया में आलिम बनाए, दुनिया में हाफिज कुरान बनाए, दुनिया में आलिम कुरान बनाए, दुनिया में हाफिज बनाए, दुनिया में मौलवी बनाए, दुनिया में आलिम बनाए। और दूसरे किस्म के लोग होंगे जो शहीद होंगे, तीसरे किस्म के लोग होंगे जो दानी होंगे। अल्लाह आलिमों से पूछेगा बताओ दुनिया में तुमने क्या किया। आलिम को जवाब होगा कि हाँ दुनिया में हमने इल्म सीखा, उस पर अमल किया, दूसरों पर भी उसको अमल कराया। अल्लाह कहेगा आए फला कारी तू झूठ बोल रहा है, तुमने तो दुनिया में इल्म इसलिए सीखा ताकि पूरे अररिया में तुम्हारा चर्चा हो जाए, पूरे अररिया वाले तुम्हें कारी कहें, पूरे अररिया वाले तुम्हें हाफिज कहें, पूरी दुनिया तुम्हें कहे कि तुम मौलवियों के आलिम हो, कारी हो, हाफिज हो। मेरे भाइयों, तुम्हें दुनिया में नाम कमाना मतलब था। अल्लाह कहेगा फला तू झूठ बोलता है, तेरा मकसद दुनिया में नाम कमाना था और लोगों ने नाम कमा लिया। ओ फरिश्तों आओ इनको जहन्नम में धकेल दो, जहन्नम की तरफ घसीट कर फरिश्ते ले जाएंगे। तो मेरे प्यारे साथियों, पता चला आलिम बने भी तो हम अल्लाह से दुआ करते रहिए, अल्लाह हमारे अंदर फख्र ना हो, हमारे अंदर रियाकारी ना हो, हमारे अंदर गुरूर ना हो, हम अपने आप को बड़ा ना सोचे और हाँ फिर हमारे दरबार में आए, फिर हमारे पास आए, हम उसको बैठने गए, हम उसको अदब के तरीके से, हम उसको सही तरीके से बैठने के लिए कुर्सी पेश करें, अपने आप को बड़ा ना सोचे। मेरे भाइयों, यकीन जानिए कितने ऐसे लोग हैं जो कुरान और हदीस से जुड़े हुए, मैं आलिम नहीं कहूंगा, मैं मदनी नहीं कहूंगा, मैं मुकर्रिर नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ उसका रवैया देखिए, अपनों के अंदर ये गलती है, इसलिए इसको सरेआम बयान नहीं किया जाएगा। लेकिन हाँ रहमान के बंदे तो वही है जो जमीन में आहिस्ता चलते हैं और आपस में नरमी इख्तियार करते हैं। मेरे भाइयों, वैसे आलिम को जहन्नम में डाल दिया जाएगा जो दुनिया में नाम कमाने के इल्म सीखा था। फिर शहीद को डाला जाएगा। अल्लाह पूछेगा शहीद से, शहीद कहेगा या अल्लाह मैं तेरी राह में लड़ता रहा, मैं तेरी राह में लड़ता गया यहाँ तक कि मैं खुद शहीद हो गया।
بچے یتیم بن گئے. اے اللہ میرے گھر کا سہارا ہم ہی تھے, میرے گھر کا سہارا میں ہی تھا, گھر کا سہارا اڑ گیا, گھر کی پیلر توڑ دی گئی, گھر کی پیلر توڑ گئے. میرے بھائیوں وہ اپنے آپ کو یہ کہہ رہے اے اللہ میں تیری راہ میں لڑتا رہا. اللہ کہے گا اے شہید تو جھوٹ بول رہا ہے, تو اس لیے لڑائی کی, اس لیے جنگ کے میدان میں شامل ہوئے تاکہ لوگ تجھے مجاہد کہیں, تاکہ لوگ تجھے بہادر کہیں. تیرا چرچا پورے انڈیا میں نہیں, پاکستان میں بھی ہو, پورے ورلڈ میں ہو, پوری دنیا میں ہو کہ تم کتنے بڑے پہلوان ہو, کتنے بڑے طاقتور ہو. تو جھوٹ بول رہا ہے. اللہ فرشتوں سے کہے گا فرشتوں جاؤ اس کو بھی جہنم میں ڈال دو. پھر مالدار کو لایا جائے گا, دانی کو لایا جائے گا, کہے گا اللہ, وہ کہے گا ہم مال تھے ہمارے پاس, ہم نے لٹایا, خرچ کیا, صدقہ کیا, زکات دی, سب کچھ کیا, لیکن اللہ کہے گا تو جھوٹ بول رہا ہے, تیرا مقصد یہ تھا کہ دنیا میں نام ہو جائے. جب تک جلسے میں اعلان نہ ہو جائے تمہیں چین نہیں آ رہا, جب تک اعلان نہ ہو جائے تمہیں سکون نہیں ملا. تو میرے بھائیوں ایک حدیث سنانے سے ابو ہریرہ بے ہوش ہو رہے. آئیے دو واقعہ عورت کے سلسلے میں کہہ کر میں اپنی تقریر ختم کروں گا. میرے بھائیوں جس طرح صحابہ کرام نے قربانیاں دی ہیں اور اپنی زندگی کے بارے میں احساس کیا ہے, فکر آخرت اپنے دل میں سمائے ہوئے ہیں اور بارگاہ الہی سے ہمیشہ دعا کیے ہوئے ہیں کہ اللہ عذاب قبر سے بچا, جہنم کے عذاب سے بچا اور جنت میں ٹھکانہ بنا دے. اسی طرح صحابیان نے بھی قربانیاں دی. صرف مرد حضرات نے ہی قربانی نہیں دی ہے بلکہ عورت نے بھی قربانیاں دی ہے. میرے بھائیوں ایک چیز غور سے سنیے, یقین جانیے, جب تک اور جس حال میں رہیں اتق اللہ حیث ما کنت, جہاں رہیں جس حال میں رہیں ہم اللہ سے ڈرتے رہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب عبادت کرو تو ایسے سمجھو ان تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک. جب عبادت کرو تو ایسا سمجھو کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے, ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں. ایسا سمجھو کہ اللہ ہمارے نظر میں, ہم اللہ کی نظر میں ہیں, ہم ان کی نگرانی میں ہیں. انہو علیم بذات الصدور. میرے بھائیوں اور یہ اگر تصور نہ کر سکو تو کم سے کم یہ سوچو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. میرے بھائیوں صحابیہ نے بھی قربانی دیے. صرف دو واقعہ آپ کے سامنے سے رکھ رہا ہوں. میرے بھائیوں یقین جانیے فکر آخرت اپنے دل میں پیدا کیجئے. آپ نے نام سنا ہوگا حضرت خنسا کا, جن کو دو زمانہ ملا ہے, ایک زمانہ جاہلیت اور ایک زمانہ اسلام. دو زمانہ ملا ہے. جب جاہلیت میں یہ جاہلیت کے ان کو زمانہ ملا, ان کا بھائی انتقال کر گیا, ان کا ایک بھائی انتقال کر گیا جن کا نام سخر تھا. یہ اپنے بھائی سے کافی محبت کرتے تھے, اپنے بھائی سے کافی پیار کرتے تھے, کافی محبت کرتے تھے. میرے بھائیوں یقین جانے ماں باپ کے بعد دنیا میں بھائی بہن کا جو رشتہ ہوتا ہے بہت مضبوط ہوتا ہے. بہن اپنے بھائی سے کافی زیادہ پیار کرتی ہے. آپ کو احساس ہوا ہوگا آپ اگر بہن کے گھر بغیر کچھ لیے ہوئے چل جائیں گے, کچھ تحفہ تحائف نہیں لیے, مٹھائی اٹھائی نہیں لیے, آپ چل دیے, اگر آپ کی بہن کو کوئی چڑھائے کہ تمہارا بھائی کتنا بخیل ہے, کتنا کنجوس ہے, کتنا بخیچوس ہے کہ کچھ لے کے نہیں آیا, تو آپ کی بہن وہاں پہ آپ کی عزت بچائے گی اور کیا کہے گی, نہیں میرے بھائی مجبوری میں تھے, میرے بھائی کسی اور کام سے آئے ہوئے تھے, ٹائم نہیں ملا اور مجبوری میں کچھ لے نہیں سکا. میرے بھائیوں یہ عزت آپ کی بہن بچائے گی. واللہ کہہ رہا ہوں آپ کی بیوی بھی آپ کی عزت نہیں بچائے گی, آپ کی بھابھی نہیں بچائے گی, آپ کے رشتہ دار نہیں بچائیں گے. وہ اپنی بہن سے اپنے بھائی سے کافی محبت کرتے تھے لیکن ان کا بھائی کا انتقال ہو گیا, بھائی کا انتقال ہو گیا. سینہ چاک کے گریبان پھاڑا, میرے بھائی یہ رخسار پیٹا اور مرثیہ گانے لگے, مرثیہ شعر پڑھنے لگے. اور جب صبح کا سورج دیکھتی تو روتی تھی اور جب شام کا سورج دیکھتی تھی روتی تھی. صبح جب سورج طلوع ہوا تو روتی اور شام کو جب سورج غروب ہوا تو روتی. میرے بھائیوں اور یہ شعر پڑھا کرتی تھی, عین یجودا ولا تجمدا, عین یجود ولا تجمدا. آئے میری دونوں آنکھیں کیا تم نہیں رو گی, اتنا رو کہ بخیلی نہ کرو, ولا تجمدا بخیلی نہ کرو. آئے میری دونوں آنکھیں روتی جاؤ, اتنا رو, الا تبکیا لصخر الندى, کیا تم صخر کے موت پر نہیں رو گے,
گے؟ کیا تم سخر کے انتقال پر نہیں رو گے؟ کیا تم سخر کی جدائیگی پر نہیں رو گے؟ میرے بھائیوں اپنے آنکھ سے یہ کہہ رہی ہے، یہ اپنے آنکھ سے یہ کہہ رہی کہ میری آنکھیں تم رو، اتنا رو کہ پورے ارریہ والوں کو جیسے پتا چل جائے کہ ہاں ان کو اپنے بھائی سے کتنا پیار تھا، ان کو اپنے بھائی سے کتنی محبت تھی۔ اے میری دونوں آنکھیں اتنا رو کہ پورے قبیلے والوں کو پتا چل جائے کہ کھنسا کہ بھائی کا درد کیا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، بھائی کے انتقال پر رو رہی ہے، لیکن جب اسلام لے آئے، جب زمانہ اسلام پائے، اسلام لے آئے، عراق کے اندر ایک جنگ ہو رہی ہے، عراق کے اندر ایک جنگ ہو رہی ہے جس جنگ کا نام قادسیہ ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، ان کے چار بیٹے اس میں شامل ہیں۔ جنگ جانے سے پہلے اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہی ہے، او میرے بیٹے سنو، میں نے تمہارے باپ کو رسوا نہیں کیا، میں نے تمہارے ماموں کو رسوا نہیں کیا، میں نے تمہارے باپ کی امانت میں خیانت نہیں کی۔ اے میرے بیٹے، تم لوگ اپنی مرضی سے اسلام لائے ہو، تمہارے اوپر کوئی زور و زبردستی نہیں کیا ہے، اپنی مرضی سے اسلام لائے ہو اور آج اس جنگ میں شامل ہوئے۔ اے میرے بیٹے، اسلام کا پرچم بلند کرنے کے لیے لڑتے رہنا، ہاں تم قتل کیے جاؤ، شہید ہو جاؤ، پھر بھی گوارا ہے، لیکن لڑتے رہنا، پیٹھ دکھا کر مت بھاگانا۔ ایک آدمی بیمار ہے، اللہ رب العالمین اس کا چکنی کے مستقیم صاحب بیمار ہیں، اللہ رب العالمین سے تندرستی عطا فرمائے، اور کچھ دان بھی دیکھے گئے ہیں، پلیٹ وغیرہ، اللہ رب العالمین اس دان کو قبول عطا فرمائے۔ تو میرے پیارے ساتھیوں، خنسا اپنے بیٹوں کو نصیحت کر رہی ہے۔ تھوڑی دیر میں خبر آئی کہ ماں تیرا بیٹا شہید کر دیا گیا ہے، ماں کا کوئی پرواہ نہیں، کوئی فکر نہیں۔ پھر خبر آئی کہ تمہارا دوسرا بیٹا کر دیا گیا ہے، کوئی فکر نہیں۔ اس لیے فکر نہیں کیونکہ اپنے بیٹے کو پہلے ہی نصیحت کر کے بھیجے تھے، وہ میرے بیٹے مر جاؤ، شہید ہو جاؤ، منظور ہے، گوارا ہے، لیکن پیٹھ دکھا کر مت بھاگانا۔ اس لیے اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا، اللہ جہاد میں بڑا ثواب رکھا ہے، بہت بڑی فضیلت رکھی ہے۔ اے میرے بیٹے، جنگ کے میدان سے پیٹ پھیر کر مت بھاگانا۔ پھر خبر آئی کہ تیسرا بیٹا، پھر خبر آئی کہ چوتھا بیٹا، ماں نے الحمدللہ کہا۔ لوگ کہہ رہے بلجا سٹیا گئی ہے، بیٹے کا انتقال ہو گیا اور یہ اللہ کا شکریہ ادا کر رہی ہے، گھر کا سہارا اٹھ گیا۔ ماں کا جواب سنیے، خنسا کا جواب سنیے۔ میری ماں بہنوں، اس جلسے میں شریک ہوئی ہو تو سنو۔ خنسا کہتی ہے، اے دنیا والوں، میں اس لیے خوش ہوں، اس لیے اللہ کا شکریہ منا رہی ہوں، اس لیے اللہ کا شکر ادا کر رہی ہوں، جب مجھے بارگاہ الہی میں کھڑا کیا جائے اور ان نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے کہ بتاؤ تم نے اپنے بیٹے کو کس راہ میں لگائے، تم نے اپنے بیٹے کو کس راہ میں لگائے؟ کہ ایسا تو نہیں کہ تم نے میں، کہیں ایسا تو نہیں کسی کو ڈکیتی میں، کہیں ایسا تو نہیں کسی کے بائک چھیننے میں، کہیں ایسا تو نہیں کسی کو زمین ہڑپنے میں۔ میرے پیارے ساتھیوں، خنسا کہتی ہے، اے لوگوں، میں اللہ کو آسانی سے حساب دے سکوں اور کہہ سکوں، یا اللہ تو نے امانت کے طور پر 4 اولاد دی تھی اور 4 بیٹوں کو میں نے تیرے ہی راہ میں لگا دیے، 4 بیٹوں کو میں نے تیرے ہی راہ میں لگا دیے۔ لیکن ہماری ماں بہنیں چھوٹے بچے انتقال کر جائیں تو ماتم کرتے ہیں، زمانہ جاہلیت کی پکار کی طرح پکار کرتے ہیں۔ میری ماں بہنوں، اگر تم نے اس پر صبر کر لیا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ چھوٹے بچے تم سے قیامت کے دن ملاقات کریں گے۔ میرے پیارے ساتھیوں، اس لیے ہمیں نوحہ نہیں کرنا ہے، ہمیں گریبان نہیں پیٹنا ہے، ہمیں رخسار نہیں پیٹنا ہے، سینہ چاک نہیں کرنا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، ایک اور انصاریہ عورت جو جنگ احد میں شامل ہے، جن کا باپ بھی شامل ہے، جن کا بھائی بھی شامل ہے، جن کے بیٹے بھی شامل ہے، جن کا شوہر بھی شامل ہے، 4 سہارا، 4 رشتے۔ خبر آئی شوہر انتقال کر گیا، شہید کر دیے گئے۔ ماں کہتی ہے کہ بیٹا، ماں کہتی ہے لوگوں، جناب محمد رسول اللہ کیسی ہے؟ میرے پیارے ساتھیوں، پھر خبر آئی شوہر، خبر آئی باپ، خبر آئی بیٹا، خبر آئی چاروں کے چاروں شہید کر دیے گئے۔ لیکن ان کا جواب سنیے، وہ کہتی ہے جناب محمد رسول اللہ کیسے؟ جنگ احد میں یہ خبر پھیل گئی،
جناب محمد رسول اللہ شہید کر دیے گئے. اس کو فکر ہوئی کہ نبی اکرم کیسے, باپ چلے گئے کوئی بات نہیں, شوہر چلے گئے کوئی بات نہیں, بیٹا چلا گیا کوئی بات نہیں, جناب محمد رسول اللہ کی ذات کیسی ہے, محمد رسول اللہ کیسے. میرے پیارے ساتھیوں, لوگوں نے بتایا کہ محمد کی ذات صحیح ہے, وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے یقین نہیں ہے, مجھے جب تک اس کا دیدار نہ کرا دو, جب تک مجھے اس سے ملاقات نہ کرا دو. محبت رسول کا تقاضا دیکھیے میری ماں و بہنوں, جب تک اللہ کے رسول کو نہ دیکھ لیے, جب تک ملاقات نہ کر لیے, اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیے, اس کو چین نہیں آیا, قرار نہیں آیا. میرے پیارے ساتھیوں, یہی تو محبت رسول کا درد اور تقاضا ہونا چاہیے. حضرت عمر فاروق کے کاندھے پر آپ ہاتھ رکھے, کہہ رہے ہیں عمر اب بتاؤ تمہیں احساس کیسا ہو رہا ہے. عمر فاروق کا جواب یہ کہ اللہ کے نبی اب مجھے ایسا احساس ہو رہا ہے کہ ہاں آپ ایسا احساس ہو رہا ہے کہ پوری دنیا کی ذات سے, پوری دنیا سے سب سے زیادہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں, مال سے بڑھ کر, پوری دنیا کے لوگوں سے بڑھ کر, یہاں تک کہ میں اپنی جان سے بھی بڑھ کر آپ سے محبت کر رہا ہوں. تو میرے پیارے ساتھیوں, محبت رسول کا تقاضا یہ ہونا چاہیے وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. ہر انسان کو غور کرنا چاہیے کہ ہم نے آنے والے دن کے لیے کون سی تیاری کر رکھی ہے. آخری ٹائم پہ ایک بات بتا کر جا رہا ہوں. چھوٹی بچی آئی ہے, نانا کے انتقال پر کچھ روپیے دے کے گئے ہیں. اللہ رب العالمین اس کو قبول عطا فرمائے, ان کے قبر کو کشادہ عطا فرمائے, جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, جنت الفردوس انہیں جگہ دے. میرے بھائیوں, آخر وقت میں آپ کو ایک احساس دلا رہا ہوں, یہ جلسے ہیں, ہم یہاں خصوصی دان کریں یا ہم نیک نیت سے دان کریں. دان دے کر اگر اس کو قبول کروانا ہے تو نیک نیت سے اور اخلاص کے ساتھ, للہیت کے ساتھ, خلوصیت ہمارے اندر ہونی چاہیے. قرآن کی آیت نازل ہوئی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. جب یہ آیت نازل ہوئی کہ اے لوگوں, اے دان دینے والوں, تم لوگ کامل نیکی نہیں کر سکتے ہو, کامل نیکی کے درجے تک نہیں پہنچ سکتے ہو, بہترین نیکی نہیں کر سکتے ہو جب تک اللہ کے راستے میں اس مال کو نہ دو جو سب سے زیادہ محبوب ہو. یہ آیت نازل ہوئی, ایک صحابی کھڑے ہوئے, ابو طلحہ انصاری کھڑے ہوئے اور کہنے لگے میرے بھائیو, اللہ کے نبی سے کہا اللہ کے نبی میرا ایک باغ ہے, میں سب سے زیادہ پیار کرتا ہوں, سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں. آپ بھی اس باغ میں جایا کرتے تھے اور اس کا پانی نوش فرمایا کرتے تھے. اے اللہ کے نبی, جب یہ آیت نازل ہوئی, سب سے عمدہ مال میرا یہی ہے, جاؤ میں نے اس کو اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا, جاؤ میں نے اس کو اللہ کے راستے میں دے دیا. اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں ابو طلحہ میں نے تمہاری بات سن لی ہے, بخن ذالک مال بخن بخن. شاباش ابو طلحہ شاباش. اے ابو طلحہ میں نے تیری بات سن لی ہے, جاؤ اس باغ کو اپنے قرابت داروں میں بانٹ دو, اپنے رشتوں میں بانٹ دو, اپنے خاندان میں بانٹ دو, اپنے قبیلے میں بانٹ دو. مسلمانوں, جب بھی ہم دان کریے سوچے جو ہمارا اچھا مال ہو اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کریں. لیکن ایسا نہیں ہے کہ ہاں مری ہوئی مرغی اللہ کے نام پہ, یا پھر جو چھٹنی مال ہوتے ہیں اچھا چاراز ہم لے لیتے ہیں اور چھٹنی مال کو اللہ کے راستے میں دیتے ہیں. ہر کوئی ایسا نہیں. اگر آپ ایسا کر رہے ہیں تو غلط کر رہے ہیں. دنیا کی مجلسوں میں آپ ایک دوسرے کی باتیں نہ کرنے سے آپ اپنی زندگی کا محاسبہ کرتے رہیے. دوسروں کا مذاق اڑانے سے بہتر ہے کہ ہم اپنی زندگی کے بارے میں غور کریں اور ہم اپنے اندر کمیاں ڈھونڈیں. میرے بھائیوں, اللہ کے رسول نے کہا تھا راستے کا حق یہ ہے کہ اگر کوئی بھٹکا ہوا تو آپ اس کو صحیح راستہ دکھائیے, سلام کا جواب دیجیے. اور ہاں, اگر آپ دوسرے کا مذاق اڑائیں گے تو آپ پر عذاب بھی آ سکتا ہے. ایک چٹکلا, حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں 950 سال تبلیغ کرنے کے باوجود بھی جب دیکھا کہ کچھ ہی لوگ ایمان لے آئے اور ان کی قوم نافرمان ہو گئے تو اللہ نے نوح کو حکم دیا کہ اے نوح ایک کشتی بناؤ, ایک ناؤ بناؤ. حضرت نوح علیہ السلام بے موسم میں کشتی بنانے لگے اور جب کشتی بنا رہے تھے تو نافرمان قوم نوح علیہ السلام کا مذاق بنایا کرتی تھی, مذاق اڑایا کرتی تھی. اور جب کشتی بن کے تیار بھی ہو گئے تو ان نالائکوں کی بے شرمی دیکھیے, کشتی پر ہگنا شروع کر دیا, پاخانہ کرنا شروع کر دیا, لیٹرنگ کرنا شروع کر دیا اور اس کشتی کو پاخانہ کر کے بھر دیا. لیکن کافر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے چالاک ہیں, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے چالاک ہیں. لیکن قرآن اس کا جواب کیا دیتا ہے, وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ.
تم کچھ بھی چال چلو اللہ بھی چال چلنے والا ہے اور اللہ بہترین چال چلنے والا ہے۔ تھوڑی دیر کے لیے نوح علیہ السلام کو شکوہ کرنا پڑا، شکایت کرنی پڑی، مایوس ہونا پڑا، لیکن میرے بھائیوں اللہ بہت جلد اس کا جواب دے دیا۔ اللہ کہتا ہے نوح گھبراؤ نہیں، اس قوم میں ایک بیماری ڈال دی، ایک بیماری ڈال دیے جس بیماری کا نام ہے کھجلی، وائرس کی طرح، کوئی دوا ہے ہی نہیں، پریشان ہے لوگ، کھجلا رہے، بوڑھے بچے نوجوان سب کھجلا رہے، پریشان حال ہے، کوئی دوا ہے ہی نہیں۔ ایک آدمی پاخانہ کرنے کے لیے گیا کشتی کے کنارے میں، جب بیٹھا تو اس کا بیلنس ہی گڑبڑایا، کھجلاتے کھجلاتے اور جا کے وہ پاخانہ میں ہی گر گیا۔ جیسے وہ پاخانہ میں گرا اس کی بیماری ختم۔ اچھا یہ کون سی دوا ہے؟ اس کو یقین نہیں ہوا اور پاخانہ اٹھائے پورے جسم میں ملنے لگے، جہاں جہاں لگاتا وہ اس کی بیماری ختم۔ اس نے آواز دی محلے والے دوڑو، کھجلی کی دوا مل گئی۔ بولا کہاں؟ بولا کشتی میں پاخانہ ہے، اٹھاؤ اور لگاؤ، کھجلی ختم۔ لوگ لگانے لگے، پوری کشتی کو جتنا پاخانہ تھا سب ختم کر دیا۔ میرے بھائیوں کچھ لوگ یہ بھی بتاتے ہیں کہ جو گھر میں بوڑھے تھے نہیں آ پا رہے تھے ان کے لیے برتن بھیجوایا جاتا تھا کہ برتن میں لاؤ اور ان کو گھر میں ہی لگاؤ۔ تو میرے بھائیوں بہترین چال چلنے والا اللہ کی ذات ہے، اللہ رب العالمین بہتر چال چلنے والا ہے۔ اے قوم نوح تم پاخانہ کرو، لیٹرین کرو، لیکن ہم تمہاری ذریعے صاف کروائیں گے۔ بیماری دی اور اس کی قوم نے پاخانہ اٹھایا اور اس بیماری کو ٹھیک کرنے کے لیے پورا پاخانہ ختم کر دیا۔ میرے بھائیوں نوجوانوں یہاں آئیے، کچھ لے کے جائیے، جلسہ سننے کے لیے آئے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو وہ چٹکلا آپ سنا ہوگا، مشہور چٹکلا ہے، مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے کہ ہاں مسلمانوں قرآن پڑھو، یہ پڑھو، رمضان مہینے میں روزہ رکھو، حج کرو، زکات دو۔ اسلام کتنا پیچھے ہے، تقریر کرتے کرتے اسلام کتنا پیچھے ہے۔ ایک اسلام نام کا آدمی تھا، پیچھے آ کے بیٹھا ہی ہوا تھا۔ اچھا یہ مولوی صاحب پہچان، ارے وہ کشن گنج سے آیا، ہم کو پہچان رہے، وہ آ کے اور آگے بیٹھ گیا۔ پھر تقریر کر رہے لوگوں، مسلمان ایسا ہے ویسا ہے، قرآن پڑھو، روزہ رکھو، اعمال کرو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اللہ، اسلام کتنا پیچھے ہے۔ پھر آگے وہ بغل میں بیٹھ گئے مولوی صاحب۔ پھر تقریر کرتے کرتے جب آخر میں وہ کہا کہ اسلام کتنا پیچھے ہے، اسٹیج پہ چڑھ کے مولوی صاحب کو پکڑ کے کہتا تمہارے کاندھے پہ بیٹھ جائے، تمہارے سر پہ بیٹھ جائے۔ تو مسلمانوں ہم اور آپ مسلمان ہیں، اپنی زندگی کے بارے میں احساس کرتے رہیے، خوف خدا اپنے دل میں پیدا کیجئے، اللہ کا ڈر ہمارے دل کے اندر ہو۔ ہم شیر آبادی قوم سے بلونگ رکھتے ہیں، کچھ غلطیاں ہوں تو آپ مجھے معاف کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔